अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आज हम आपको जो बताएंगे उसको सुनकर आप एकदम हैरान हो जाएंगे कि एक बहुत बड़े मौलाना साहब की कब्र से ऐसा क्या निकला। दोस्तों, ये कैसे मुमकिन हो सकता है, ये कैसे हुआ, इसके बारे में हम आपको पूरी मालूमात देंगे। एक बार मक्का शहर में एक आलिम दीन का इंतकाल हो गया और उन्हें मुसलमानों के एक कब्रिस्तान में दफन कर दिया गया। उनकी मौत के 1 साल के बाद एक शख्स का और इंतकाल हुआ। अरब का दस्तूर है, पुरानी कब्र में ही दूसरे मुर्दे को दफन कर देते हैं और इस तरह कई मुर्दे एक कब्र में दफन हो जाते हैं। लिहाजा इस शख्स को दफन करने के लिए मौलाना साहब की कब्र खोली गई ताकि नए मुर्दे को इस कब्र में दफन कर दिया जाए। लेकिन प्यारे दोस्तों, कब्र खोलते ही एक अजीबोगरीब मंजर सामने था कि आलिम साहब की कब्र में आलिम साहब के बजाय एक निहायत खूबसूरत लड़की मौजूद थी। यानी उस हसीन खूबसूरत लड़की की मैयत मौजूद थी, उसकी लाश मौजूद थी। और वो लड़कों को एक लाइक कर दीजिए, और आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो जल्दी से आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियो लाते रहते हैं। दोस्तों, जब ये खबर फैलने लगी कि आलिम साहब की कब्र से लड़की निकली है तो आसपास के लोग वहां जमा होने लगे। इत्तेफाक से वहां हज करने फ्रांस का एक मुसलमान भी आया था। उसने जब उस लड़की की सूरत देखी तो कहा मुसलमान हो गई थी और इसने मुझसे भी कुछ इस्लाम की बातें सीखी थी। फिर कुछ दिन के बाद ये बीमार हुई और मर गई तो इसके घर वालों ने इसे ईसाइयों के कब्रिस्तान में दफन कर दिया। और अब अजीब बात ये है कि इसकी कब्र मक्का शहर में कैसे पहुंच गई। लोगों ने कहा इस लड़की की कब्र यहाँ होने की वजह ये हो सकती है कि ये लड़की नेक मुसलमान बन गई हो। लेकिन फिर आलिम साहब की मैयत कहाँ गई, उनकी लाश का क्या हुआ? किसी ने कहा हो सकता है आलिम साहब की लाश इस लड़की की कब्र में चली गई हो। तो जो फ्रांस वाला मुसलमान था उसने कहा मैं यहाँ से हज करके यहाँ से फारिग होकर अपने मुल्क फ्रांस जाऊँगा और उस लड़की के घर वालों को सारा माजरा बताऊँगा और उस लड़की की कब्र खोल कर देखूँगा कि आखिर क्या माजरा है। लोगों ने कहा ठीक है। लोगों ने उस फ्रांस वाले आदमी के साथ एक अपना भी बंदा भेज दिया। वो आदमी अपने मुल्क जाकर लड़की के घर वालों से मिला और सारा वाक़या बयान कर दिया। तो लड़की के घर वाले बहुत हैरान हुए। चुनांचे उन लोगों ने लड़की की कब्र खोली तो लड़की की ताबूत में उन आलिम साहब की लाश थी जो मक्का में दफन हुए थे। वो लोग बहुत हैरान व परेशान हुए कि आखिर ये क्या माजरा है। जब ये खबर मक्का पहुंची कि आलिम साहब की लाश ईसाइयों के कब्रिस्तान में है तो सब बहुत परेशान हुए कि ऐसा कैसे हो सकता है कि लड़की की लाश का मक्का में होना उसकी नेक और मुसलमान होने की वजह से है। लेकिन आलिम साहब ऐसी कौन सी गलती की है, ऐसा कौन सा गुनाह किया होगा जिसकी वजह से उन्हें ईसाइयों के कब्रिस्तान में पहुंचा दिया गया। चुनांचे आलिम साहब की बीवी से पूछा गया कि तेरे शौहर में ऐसी कौन सी बात थी जो उसके साथ ये मामला पेश आया। आलिम साहब की बीवी ने कहा मेरा शौहर तो बड़ा नेक और नमाजी किस्म का इंसान था, तहज्जुद गुजार भी था, कुरान पढ़ने वाला भी था। लोगों ने कहा कि सोच कर बताओ आखिर कोई तो बात होगी कि इतना कुछ हो गया। उनकी बीवी ने गौर करके कहा मेरे शौहर की एक बात मुझे हमेशा खटकती थी कि जब भी उनके ऊपर गुस्ले जनाबत वाजिब होता तो वो ये हमेशा कहते थे कि ईसाइयों में ये बात अच्छी है, उन पर गुस्ले जनाबत वाजिब नहीं होता और हमें तो सर्दियों में भी नहाना पड़ता है।
ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے انہی کے درمیان پہنچا دیا ہو جن کے طور طریقے کو وہ پسند کیا کرتا تھا اور اسلامی طریقہ اسے ٹھیک نہیں لگتا تھا۔ دوستو، ہو سکتا ہے آپ اس واقعے سے اتفاق نہ کریں، لیکن ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیث سے کون انکار کرے گا کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جو شخص جس قوم سے محبت کرتا ہے وہ اسی کے ساتھ جائے گا۔ لہٰذا میرے پیارے دوستو، ہمیں کچھ بھی بولنے سے پہلے اپنے الفاظ پر مکمل کنٹرول رکھنا چاہیے۔ دوستو، ایک مرتبہ ایک عورت حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ میں حاضر ہوئی اور عرض کرنے لگی، اے امیر المومنین، میرا شوہر دن کا روزہ رکھتا ہے اور رات کو قیام کرتا ہے اور میں اس کی شکایت کرنے کو ناپسند کرتی ہوں۔ یہ سن کر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت خوش ہوئے اور کہنے لگے، یہ تو بہت اچھی بات ہے، تمہارا شوہر تو بہت نیک اور پرہیزگار ہے، وہ تو بہت اچھا ہے۔ یہ سن کر اس عورت نے عرض کیا، یا امیر المومنین، میرا شوہر دن میں روزہ رکھتا ہے اور رات میں عبادت کرتا ہے اور میں اس کی شکایت کرنا پسند نہیں کرتی۔ اس طرح سے اس عورت نے یہ بات 3 بار دہرائی اور تینوں بار امیر المومنین حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہی جواب دیا۔ دوستو، وہیں پر حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود تھے۔ جب انہوں نے اس عورت کی بات سنی تو کہا، اے امیر المومنین، یہ عورت اپنے شوہر کی شکایت کر رہی ہے، یہ کہہ رہی ہے کہ اس کا شوہر ہر وقت اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لگا رہتا ہے، وہ اس کو وقت نہیں دے پاتا، اس کا شوہر اس کے ساتھ ہم بستر نہیں ہوتا۔ یہ سن کر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے کعب، تم نے اس بات کو سمجھا ہے، اب تم ہی اس کا فیصلہ کر دو۔ اس کے بعد حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے شوہر کو بلایا اور کہا، اے شخص، تمہاری بیوی تمہاری شکایت کرتی ہے۔ یہ سن کر اس شخص نے کہا، کس چیز کی شکایت کر رہی ہے؟ کھانے کے بارے میں یا پینے کے بارے میں؟ اس کے بعد اس کی بیوی نے کچھ اس طرح سے آثار پڑھنا شروع کیا۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اے قاضی، ان کی دانش بڑی پختہ ہے، میرے دوستوں کو ان کی مسجد نے میرے بستر سے غافل کیا ہے، اس کی عبادت نے میرے پہلو میں سونے کی دلچسپ کو ختم کیا ہے۔ اے حضرت کعب، تم ہی فیصلہ کر دو۔ یہ سن کر اس عورت کے شوہر نے کہا، اے امیر المومنین، یہ بالکل صحیح کہہ رہی ہے، اس کے بستر اور اس میں مجھے بالکل دلچسپی نہیں ہے۔ میں ایسا شخص ہوں جو سورۃ البقرہ، آل عمران، آل نساء، المائدہ، الانعام، الاعراف میں نازل ہوا ہو، اس نے مجھے ہر چیز سے غافل کیا ہے۔ یہ سن کر حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یاد رکھنا، تم پر تمہاری بیوی کا حق ہے اور ہر عقل مند کے لیے 4 دن میں اس کا حصہ ہے، اس لیے ہر 4 دن میں تم اپنا حق ادا کر دو اور علتیں بیان کرنا چھوڑ دو۔ اللہ نے تمہارے لیے 2 2 3 3 4 4 حلال کیے ہیں، تو تمہارے لیے 3 دن 3 راتیں ہیں، اس میں تم جتنی چاہو عبادت کرو، اور یاد رکھنا چوتھے دن یا چوتھی رات اپنی بیوی کا حق ادا کر دے۔ اس آدمی نے کہا، اے اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اللہ کی قسم میں نہیں جانتا میں تمہاری کس بات کی تعریف کروں، تمہارے امر کا تعظیم کروں یا اس معاملے پر ان کا سمجھانے پر تمہارے فیصلے کی تعریف کروں۔ اے کعب، میرے بھائی، آج سے تمہیں بصرہ کا قاضی بنا دیا۔ دوستو، یہ ویڈیو آپ کو کیسے لگی آپ کمنٹ کر کے ہم کو ضرور بتائیں، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے، اللہ حافظ۔